एक गुमशुदा शहर का शिकवा। किताब शिकवा से माखूज, मुसन्निफ सईद जाफरी। इस मौजू का कहीं ना कहीं से आगाज तो होना ही है, और जहां आगाज होता है वहां इंजाम भी होना लाजिम है। गोया हर किसी का एक अव्वल और एक आखिर है, एक इब्तिदा, एक इंतहा है, एक उरूज और एक जवाल है। मैं अपनी तारीख, अपनी इब्तिदा, अपना आगाज कहां से शुरू करूं? मैं तो बस एक गुमशुदा शहर हूं, एक गुमनाम तारीख का एक गुमनाम वर्क हूं, एक भूली बिसरी दास्तान हूं, एक फसाना हूं। मैं हर जमाने के लिए बीते हुए जमाने की एक यादगार, एक निशानी, एक तल्खो शीरी कहानी हूं, जिसे किसी ने तारीख के औराक पलट कर देखा या पढ़ लिया, किसी ने नजरअंदाज कर दिया। कोई मुझे पढ़ते हुए कुछ लम्हे ठहर गया, कोई सरसरी सी निगाह डालकर गुजर गया, किसी ने देखना और हाथ लगाना भी गवारा ना किया। कोई मुझे पढ़ते हुए बस अपना वक्त गुजार गया, तो कोई मेरे वक्त में, मेरे अहद में, मेरे जमाने में खो गया। किसी ने मुझे फजूल, बेकार, नाकारा और वक्त का जिया समझकर ध्यान ना दिया, और कोई मुझ में इतना खोया कि मेरी हस्ती को पा गया, मुझे जान गया, समझ गया। मेरे खामोश लफ्ज़ों और मेरे खामोश लफ्ज़ों को मेरी खामोश कहानी समझकर अपने दिल में उतार गया। मैं तो अब भी हर नए जमाने में आवाज देता हूँ, सदा लगाता हूँ, फरियाद करता हूँ कि ए इंसान, क्या मेरा तेरे माजी से कोई ताल्लुक नहीं, कोई वास्ता नहीं, कोई रिश्ता नहीं रहा कि तू मेरे करीब से, मेरे नज़दीक से, मेरे पहलू से गुजर कर क्यों मुझे नज़रअंदाज करता है? क्यों मेरी जानिब से चश्म पोशी करता है? क्यों मुझे देखकर भी अनजान बनता है? क्या मेरा तुझसे कोई रिश्ता नाता ना रहा, कोई ताल्लुक, कोई वास्ता ना रहा, कोई याराना ना रहा? क्या तू कभी मेरे सीने पे चलता ना था, दौड़ता ना था, भागता ना था और शोरो गुल न करता था? तूने न जाने कैसे कैसे काम मुझे नातवां पर अंजाम दिए, जिससे तू कभी गुरूर व तकब्बुर, फ़ख्र व मुबाहात, नामवरी और मशहूरी में मुब्तला हुआ था? क्या तुझे वो वक्त भी याद नहीं जब तू मेरे सीने पे अपनी ख्वाहिशात की तकमील किसी हीलो हुज्जत, किसी हीले बहाने, किसी डर व खौफ के बगैर किया करता था, और मैं खामोश तमाशाई बना तेरे हर अच्छे और बुरे अमल को सहता रहा? तेरी हर जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिश पूरी होती रही, और तू अपनी ख्वाहिशों के तले इतना दब गया कि तुझे अपने इर्द गिर्द का भी कोई होश न रहा। सारे जहां में आग लगती है तो लगती रहे, तुझे इससे कोई सरोकार नहीं। तू तो बस अपने ही हाल में मस्त रहता है, अपनी ही परवाह करता है, अपने सिवा तुझे कोई दिखाई नहीं देता, और जो कुछ है बस तू ही तू है। क्या तुझे वो बीते दिन, वो रातें, वो गुजरता वक्त, वो ढलते लम्हे याद नहीं जब तू लड़खड़ाते कदमों से मेरे सीने पे गिरता था, संभलता था? तो क्या मैंने तुझे अपनी आगोश में आगोश मादर की तरह नहीं संभाला? क्या तू भूल गया, फरामोश कर गया? क्या तुझे याद करना भी गवारा ना रहा कि तेरी परवरिश, तेरी निगहदाश्त, तेरी हर ख्वाहिश की तकमील मेरे ही जरिए, मेरे ही वास्ते से हुई? शायद तू अपना बचपन, अपनी मासूम अदाएं, अपना लड़कपन भी भूल गया कि जिसे मैंने अपने दरोबाम में, अपने ज़माने में, अपने वक्त में, अपने गुजरे हुए लम्हों में, अपने दामन में, अपनी आगोश में महफूज कर रखा है। पर तू तो ठहरा एक इंसान कि जिसे निस्यान का मर्ज लाहिक है, जिसके खमीर में भूल जाना, फरामोश कर देना शामिल है। शायद तेरे लिए मैं गुजरा हुआ कल और एक बीती हुई दास्तान से ज्यादा कुछ नहीं, जिससे तुझे कुछ भी हासिल ना हो। और ये भी हो सकता है कि मैं तेरे नज़दीक किसी कदीम टूटे हुए बर्तन का कोई टुकड़ा हूँ, किसी कदीम दीवार से निकला हुआ कोई पत्थर हूँ, या फिर तेरे नज़दीक मैं एक नादिर व नायाब शय की सूरत इख्तियार कर गया हूँ, जिसे तू अपने ड्राइंग रूम की जीनत बनाकर लोगों से अपने ज़ौक़ की दादो तहसीन लेता हो। तुझे क्या खबर कि मेरे अंदर तेरे आबाओ अजदाद की कितनी कहानियाँ, कितनी दास्तानें, कितने अफसाने दफन हैं, पोशीदा हैं, छुपे हुए हैं, जिसकी तलाश में तुझे कोई दिलचस्पी नहीं, कोई शौक व लगन नहीं। तू तो बस अपनी दुनिया में मगन, अपनी जिंदगी इंतहाई तेज रफ्तारी के साथ गुजार रहा है, जिसका ना ही तुझे कोई एहसास है और ना ही परवाह। तुझे इस बात की भी खबर नहीं कि जो तू आज है, कल आने वाले वक्तों में तू भी मेरी तरह माजी का एक हिस्सा बन जाएगा, जिसे अगर कोई याद भी रखेगा तो शायद तेरे कारनामों के सबब, या तेरे हाथों से अंजाम दिए गए चंद अच्छे कामों की वजह से, या फिर तेरे जुल्म जबुर, तेरी बुराई के सबब तुझे तारीख में जगह दी जाए। वरना तुझमें कोई ऐसी बात नहीं कि तू मेरी तरह तारीख का कोई वर्क बन सके। आज जितने भी लोग, अफराद, ख़ानदान, मुआशरे, शहर, मुल्क तारीख का हिस्सा बने हैं, वो या तो अपने जुल्म जबुर की दास्तानों, कत्ल गारतगरी की संगीन वारदातों के सबब, या फिर अपने नेक कारनामों, फलाह बहबूद के नामों, या कोई यादगार तामीर करने, या कोई नया शहर बसाने, या किसी शहर व मुल्क को तबाह बर्बाद करने के सबब तारीख के औरात में अच्छे या बुरे नामों से जगह पा गए हैं।
اے انسان، آج تو مجھے فراموش کر رہا ہے، کل آنے والا زمانہ تجھے فراموش کر دے گا، کیونکہ یہی زمانے کا دستور، یہی فطرت کا اصول، یہی مکافات عمل ہے۔ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ تو بیج زمین کے سینے میں گندم کا بوئے اور فصل جو کی کاٹے، درخت سیب کا لگائے پھل کوئی اور سا پائے، جو تو نے بویا وہی تجھے کاٹنا ہے۔ اب بھی جب تو میرے قریب سے گزرتا ہے تو میں سرگوشی میں تجھ سے باتیں کرتا ہوں، تجھے اپنے نشانوں اشاروں سے گزری ہوئی داستان سناتا ہوں۔ تیرے ہی جیسے لوگ مجھ پر گزرے ہیں، بڑے ناز نخرے ان کے میں نے اٹھائے ہیں، اور آج وہی میرے سینے میں دفن ابدی نیند سو رہے ہیں۔ ان کا تو نشان نہ رہا، پر میں اب بھی ان لوگوں کی یادگار کے طور پر کسی نہ کسی ملک، کسی نہ کسی شہر، کسی نہ کسی قصبے، کسی نہ کسی رہگزر، کسی نہ کسی چراگاہ، کسی نہ کسی ویرانے، کسی نہ کسی آشیانے، کسی نہ کسی کھنڈر کی صورت میں موجود، قائم، دائم اور اپنے شکستہ اثرات میں پنہاں ہوں۔ شاید میں بھی کبھی اپنے حال پر آنسو بہاتا رہا ہوں، اپنی بے بسی پہ روتا رہا ہوں، اپنی بے یاری اور مددگاری پہ تڑپتا رہا ہوں۔ میری اس بے کسی، بے بسی لاچاری پر کسی نے بھی کوئی توجہ نہ دی، میری دیکھ بھال نہ کی۔ مجھے حوادث زمانے کے سپرد کر دیا گیا، جس نے میری شکل و صورت ہی بگاڑ کر رکھ دی کہ اب میں اس زمانے میں مشکل سے ہی پہچانا جاتا ہوں۔ میں کہیں لکھنؤ کا کوئی قدیم محلہ ہوں، تو کہیں دہلی کی جامع مسجد میں جا بسا ہوں، تو کوئی مجھے آگرے کے تاج محل کی یادگار سمجھا، کسی نے مجھے بادشاہوں، سلطانوں، مغلوں کی صورت میں جانا، تو کوئی مجھے قبل مسیح کی یادگار کے طور پر پوچھتا رہا۔ کسی نے مجھے قطب مینار جانا، تو کوئی مجھے قرطبہ کی جامع مسجد کے طور پر پہچان پایا۔ کسی نے مجھے پیغمبر اول کا زمانہ جانا، تو کوئی پیغمبر آخر کے زمانے میں لے گیا۔ کسی نے مجھے جنگ آزادی کے میدان سے تشبیہ دی، تو کوئی مجھے صلیبی جنگ میں کھینچ لایا۔ کوئی مجھے امن کے پیغامبر کے طور پر پیش کرتا رہا، تو کسی نے مجھے قتل و غارت گری کی علامت بنا دیا۔ میں کبھی کسی کے سر کا تاج بن گیا، تو کبھی کسی کے قدموں کی دھول بن کر اڑ گیا۔ ہر زمانے نے مجھے اپنے ہاتھوں سے برباد کیا، آگ کی بھٹی میں تپایا، ظلم کی اندھیری کھائیوں میں دھکیل دیا۔ ان سب ستم ظریفی کے باوجود میں نے اپنا نقش و نشان ان ٹوٹے پھوٹے کھنڈرات کی صورت میں باقی رکھا ہے، تاکہ آنے والی نسل، آنے والا زمانہ، آنے والی قوم میرے انجام سے عبرت حاصل کرے اور اپنے دور میں، اپنے زمانے میں، اپنے وقت میں مجھے پھر سے پامال ہونے سے بچا لے۔ لیکن یہ تو میری خواہش ہے جس کا میں نے اظہار کیا، کوئی ضروری تو نہیں کہ آنے والا انسان مجھے اپنے دامن میں محفوظ رکھے۔ ہر دور کا اپنے گزرے ہوئے دور سے، ہر زمانے کا اپنے گزرے ہوئے زمانے سے، ہر قوم کا اپنے پہلے سے گزری ہوئی قوم کے ساتھ کوئی نہ کوئی واسطہ، کوئی نہ کوئی تعلق کا رشتہ ضرور رہا ہے۔ جبھی تو ہر آنے والا دور گزرے ہوئے دور سے زیادہ ترقی یافتہ رہا۔ میں ہر زمانے میں ایک ایسی علامت، ایک ایسا نشان بن کر رہ گیا کہ جس پر داستانیں تو لکھی گئیں، افسانے بھی پڑھے گئے، تاریخی ناول لکھ کر ڈرامے کی شکل بھی دی گئی، جس سے کچھ لوگ وقتی طور پر محظوظ ہوئے، ایک تماشائی کی حیثیت سے دیکھتے رہے اور اپنا وقت ماضی کے دریچوں میں جھانک کر گزار دیا، اور کوئی اسے وقت کا ضیاع سمجھا۔ گویا میں نے وقتی طور پر لوگوں کی تفریح کا سامان مہیا کر دیا، لیکن میں ان میں یہ احساس جگانے میں ناکام رہا کہ اے سوتے لوگو، اب تو خواب غفلت سے اٹھو اور اٹھ کر میری بھی خبر لو، مجھ پہ بھی نظر کرم کرو۔ آخر میں بھی تو تم میں سے ہی تمہاری طرح ایک تھا۔ مجھے صرف کھنڈرات، ٹوٹی ہوئی بوسیدہ عمارت یا مٹی کے گھروندے سمجھ کر نظر انداز نہ کرو۔ مجھے بھی تمہاری ضرورت ہے، جس طرح تم کو اوروں کی ضرورت ہے۔ تم میری ضرورت پوری کرو اور وہ تمہاری ضرورت پوری کریں گے، کیونکہ تم کو بھی میری ہی طرح ایک دن میری شکل اختیار کر لینی ہے۔ تو پھر یہ لاپرواہی اور غفلت کس لیے کرتے ہو؟ کیا تم اپنی ہوس میں اتنے اندھے ہو چکے ہو کہ تمہاری ہوس کی پیاس بجھتی ہی نہیں، اور تم جتنا چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہو تو وہ تم سے اور دور ہو جاتی ہیں؟ آخر تم کب تک یوں ہی بھاگتے بھاگتے زندگی گزارو گے؟ ایک دن زندگی ہی تم کو گزار دے گی اور تم بھی ماضی کا ایک گمنام حصہ بن جاؤ گے۔ تم سے پہلے بھی میرے ہی وقتوں میں، میرے ہی زمانے میں تم سے کئی گنا طاقتور، ہوشیار، چالاک، عیار، مکار اور نہ جانے کیسی کیسی صفتوں والے مشہور فاتح، سپہ سالار، سیاح، جرنیل، بادشاہ، فقیر اور غیر معمولی صلاحیتوں رکھنے والے اپنے اپنے حساب سے اپنا لوہا منوا کر سوئے تو میری ہی آغوش میں، جو مجھے کچھ نہ سمجھتے تھے، کچھ نہ جانتے تھے، آج میری ہی خاک کا حصہ بنے ہیں۔ آج ان کی طاقت، دولت، مرتبہ، حیثیت کسی کام کی نہیں۔ یہاں تک کہ تاریخ کا سب سے بڑا فاتح سکندر اعظم، جس نے انتہائی کم عمری میں زمین کا بہت بڑا رقبہ فتح کر لیا تھا، اور جس کے بارے میں خیال یہی تھا کہ اگر اس کی زندگی وفا کرتی تو وہ ساری دنیا فتح کر لیتا، دیکھا تو نے کہ جو اتنی بڑی زمین کا فاتح کہلایا، اسے صرف 2 گز زمین ہی پر اکتفا کرنا پڑا۔ کیا تو مغلوں کا دور حکومت بھی بھول گیا؟ کیا تجھے سلطنت عثمانیہ کا عروج و زوال بھی یاد نہیں؟
क्या तूने अपने ही दौर में सबसे बड़ी रियासत होने का शरफ पाने वाले मुल्क रूस का हाल नहीं देखा कि वो कितने टुकड़ों में बट गया? और क्या तुझे अफगानिस्तान की सूरत हाल का भी अंदाजा नहीं कि वो आपसी में किस तरह घमसान की जंग करके न सिर्फ अपनी तबाही बर्बादी आप कर रहे हैं, बल्कि मुझे भी अपने पैरों तले रौंद रहे हैं। अब जबकि मैं अपने ऊपर नजर डालता हूँ, अपनी तरफ तवज्जो करता हूँ, अपने को कुछ देर ठहर कर देखना शुरू करता हूँ, तो मुझे अपने आप पर बड़ी हैरानी, ताज्जुब, बेयकीनी का एहसास होता है कि मैं वही तो था जिसे तूने आबाद किया, बसाया, आराइश और ज़ेबाइश की, अपनी पसंद के सांचे में मुझे ढाला, अपनी आंखों में मुझे सजाकर एक बेहतरीन शहर की सूरत दी और अपनी फनकारी, कारीगरी पर दादे तहसीन ली। अब मुझे ही नज़रअंदाज कर दिया, मुझे ही भूल गए। मैं तुम्हारा ही बसाया हुआ इस्तंबुल हूँ, बाबुल के बागात हूँ, या मिस्र के गुमशुदा एहराम हूँ। हैकले सुलेमानी का एक निशान हूँ, कई बार उजड़ती और बसती हुई दिल्ली हूँ। तुमने मुझे मुल्कों में तकसीम किया, सरहदों में बांटा, पर मेरे लब खामोश रहे। मैंने कोई एहतजाज नहीं किया, और मैं एहतजाज कर भी क्या सकता था? मैं तो खुद ही तुम्हारे रहमो करम पर था। खैर, इस तरह वक्त ने तुमको गुजार दिया और मुझे भी ना बख्शा। मैंने इसी इंतजार में सदियां गुजारी हैं, जिससे मेरी शक्ल सूरत कहीं हड़प्पा, मोइनजोदाड़ो की कदीम तहजीब व तमद्दुन में दफन हो गई, जो मेरे ज़माने में, मेरे वक्तों में जदीद तहजीब व तरक्की का दौर कहलाया, और तेरे ही हाथों तबाह बर्बाद होकर तेरे ज़माने तक पहुँचते पहुँचते कदीम तहजीब करार पाया। आज तो जो जदीद तहजीब व तरक्की का अलमबरदार कहलाता है, याद रख कि आने वाली सदियों और ज़मानों में तू भी मेरी ही तरह कदीम कहलाएगा। इसीलिए हर कदीम अपने वक्त में जदीद रहा है, और देखने वाला उसे अपने वक्त, अपने ज़माने के आईने में देखता है, इसीलिए उसे कदीम जानता है। ऐ इंसान, ये मेरी तहजीब व तमद्दन के आसार ही हैं, जिन्हें देखकर तूने बेहतर से बेहतर निज़ाम अमल, निज़ाम हयात तश्कील दिया। कहीं मैं बाबुल की तहजीब में पिन्हा हूं, तो कहीं मुझे ज़रतुश्त की तहजीब के शहर की सूरत में पहचाना गया। मेरे निशान तो आज भी ज़मीन पर कहीं ना कहीं मिल ही जाएंगे, गरचे मैं ज़माने की धूल और मिट्टी में दब गया हूं, और सिर्फ एक हवा के झोंके का इंतज़ार कर रहा हूं कि वो आए और मेरे चेहरे पर पड़ी गर्द को साफ करके मेरे वजूद को, मेरी हस्ती को अयां कर दे, ताकि एक तवील अरसा जो मैंने गुमनामी और खामोशी में गुजारा, अब मुझे मेरी पहचान ज़माना फिर से लौटा दे।